बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फुराम अंदर की बात फैयाज राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, 1992 के वर्ल्ड कप में जब कप्तान इमरान खान पूरी तरह क्रीज में जम चुके थे, 33 ओवरों में सिर्फ 100 स्कोर हुए थे कि उसके बाद फिर इमरान खान ने विकेट के चारों तरफ शानदार शॉट्स जो हैं वो खेलना शुरू कर दिए थे। तरीके इंसाफ की जो मुद्दत है वो निस्फ मुद्दत उसकी पूरी होने वाली है, लेकिन इसी दौरान ही वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने क्रीज से बाहर निकलकर शॉट्स खेलना शुरू कर दिए हैं और उनके मुखालफिन, सियासी मुखालफिन जो हैं वो हैरान और परेशान नजर आते हैं। आज के दिन की सबसे बड़ी खबर ब्रॉडशीट स्कैंडल, जिसे पानामा 2 का नाम दिया जा रहा था, अब वो पानामा प्लस बनने जा रहा है, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से एलामिया जारी कर दिया गया है कि ब्रॉडशीट स्कैंडल की इंक्वायरी होगी। 3 रुकनी कमेटी इसके लिए पहले बनाई गई थी वुज़रा की, जिसके अंदर शीरी मजारी थी, शिबली फराज थे और फवाद चौधरी थे, जिन्होंने 48 घंटों के अंदर रिपोर्ट देनी थी। वो रिपोर्ट सामने आई और उसके बाद फिर उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये कहा कि एक रिटायर्ड जज सुप्रीम कोर्ट का, उसकी सरबराही में एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया जाए। इंक्वायरी कमीशन 1956 के का जो कानून है, जिसे इंक्वायरी कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक्ट कहते हैं, एलामिया जारी कर दिया गया है पीएम हाउस की जानिब से। और बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड साबिक जज जस्टिस अजमत सईद शेख इस कमीशन की सरबराही करेंगे। जी बिल्कुल नाज़रीन, मैं रिपीट करने जा रहा हूं, जस्टिस अजमत सईद शेख सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज, जो कि रिटायर्ड हो गए थे 2019 में। पनामा केस से उन्हें शोहरत मिली, आप उन्हें अच्छी तरह जानते हैं, बहादुर और काबिल जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट के समझे जाते हैं। पनामा बेंच था जो 5 रुकनी, उसका अहम तरीन हिस्सा थे। अपने रिमार्क्स की वजह से वो मशहूर हुए और फिर उन्होंने बड़ी दिलेरी के साथ फैसला दिया। जस्टिस अजमत सईद शेख नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल भी रहे, साबिक सेक्रेटरी कानून भी रहे। लाहौर हाई कोर्ट से उन्हें एवलिएट किया गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। 2012 में पनामा केस के अंदर जब जीआईटी बनी तो उन 3 जजेस के अंदर शामिल थे जो कि जीआईटी की निगरानी कर रहे थे, जस्टिस एजाज अफजल और जस्टिस एजाजुल हसन के साथ जस्टिस अजमत सईद शेख उस निगरान बेंच का हिस्सा थे जो कि जीआईटी की रिपोर्ट्स को देख रहे थे, उसको मॉनिटर करते थे। हर महीने जीआईटी पनामा के हवाले से जो जीआईटी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश करती थी, उन 3 जजेस में के साथ शामिल थे, जिन्होंने कहा था कि इस मामले को मजीद प्रोब किया जाए। जस्टिस आसिफ सईद खोसा और दीगर एक जज ने यह कहा था कि जो है वो नवाज शरीफ के हवाले से उन्होंने जो है वो सज़ा का फैसला सुनाया था, जबकि 3 जजेस जिसके अंदर जस्टिस अजमत सईद शेख भी शामिल थे, उन्होंने ये कहा था कि मामले पर एक जीआईटी तश्कील देकर इसको मजीद प्रोब किया जाए। वो जीआईटी जब रिपोर्ट पेश करती थी जस्टिस अजमत सईद शेख के सामने तो वो उसकी निगरानी किया करते थे। जस्टिस अजमत सईद शेख फरवरी 2017 में हार्ट अटैक भी उन्हें हुआ, हॉस्पिटलाइज हो गए, लेकिन दोबारा से सेहतमंद होकर आए और फिर भरपूर अंदाज के अंदर उन्होंने फैसले किए। मजीद बैकग्राउंड उनके हवाले से बता दूं, जस्टिस अजमत सईद शेख के रिमार्क्स मशहूर हुए थे। सिसिलियन माफिया का नाम उन्होंने दिया था और सब लोग समझ गए थे कि किसके हवाले से बात की जा रही है। सिसिलियन माफिया का लफ्ज का रिमार्क सामने आने के बाद शरीफ खानदान की सफ़ों में खुलबली मच गई थी। उस वक्त की जो हुकूमत थी उसकी सफ़ों के अंदर खुलबली मच गई थी। जस्टिस अजमत सईद शेख को शरीफ खानदान की जानिब से, शरीफ माफिया की जानिब से, शरीफ माफिया के हवारियों की जानिब से उस वक्त धमकियां भी दी गई थी। जस्टिस अजमत सईद शेख के खिलाफ गालम गलोच और बयानबाजी भी जो है वो की गई थी। बड़ा अनफॉर्चुनेट था ये। मुस्लिम लीग नवाज के वुज़रा उनके हवाले से उनकी तरफ इशारा करके बाकायदा जो है वो गालम गलोच और बयानबाजी किया करते थे। इस हवाले से जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस भी लिया था और तौहीन अदालत के हवाले से केसेस भी चले थे। जस्टिस अजमत सईद शेख की गाड़ी का मोटरवे के ऊपर बास गाड़ियों ने पीछा भी किया था, उनको धमकाने की कोशिश की थी, लेकिन जस्टिस अजमत सईद शेख किसी किस्म के धमकाने में नहीं आए। बड़ी बहादुरी के साथ, बड़ी काबिलियत के साथ उन्होंने जो है वो पनामा के जो है वो पनामा का केस सुना। उसके बाद जीआईटी जो उनकी निगरानी में बनी थी, जीआईटी की रिपोर्ट्स जो है वो उन तक पहुंचती रहीं, उसको जो है वो उसके ऊपर वो उसकी वो निगरानी करते रहे। और उसके बाद फिर पनामा के हवाले से जो फैसला आया, उस 5 रुकनी बेंच का हिस्सा थे, जिस 5 रुकनी बेंच ने जो है वो तमाम जजेस ने जो है वो मियां नवाज शरीफ को अक्सरियती फैसले एक जो है वो नाअहल करार दिया था। मुकम्मल फुल बेंच का एक फैसला आया था और जस्टिस अजमत सईद के आने के बाद इस वक्त दोबारा से अपोजिशन की सफ़ों में खुलबली है। शरीफ माफिया जो है वो एक मरतबा फिर बेचैन है
کیونکہ یہ بتا دیا گیا ہے کاوے موسوی کی جانب سے بھی، جو کہ براڈ شیٹ کے سربراہ ہیں، لندن جو اسکینڈل سامنے آیا براڈ شیٹ کے حوالے سے اور لندن ہائی کورٹ کا جو فیصلہ سامنے آیا، اس میں بھی بڑے واضح انداز میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جسٹس کاوے موسوی اور براڈ شیٹ نواز شریف کی شریف مافیا کی صرف برطانیہ کے اندر تقریباً 16 ارب روپے سے زائد کی جائیدادوں کا سراغ جو ہے وہ لگا چکے تھے۔ اس کے علاوہ ذرائع کے مطابق ایک اور بھی آفر کی ہے کاوے موسوی نے حکومت پاکستان کو۔ وہ آفر یہ ہے کہ ان کے پاس اس بات کے ثبوت ہیں کہ سعودی عرب سے ایک اکاؤنٹ کے ذریعے سنگاپور کے بینک میں ایک اکاؤنٹ میں 1 ارب ڈالر سے زائد کی جو رقم ٹرانسفر کی گئی، وہ بھی شریف مافیا نے، شریف فیملی میں میاں نواز شریف نے کی تھی۔ اس حوالے سے ثبوت کاوے موسوی دینے کے لیے تیار ہیں، اور وہ دوبارہ سے حکومت پاکستان سے انہوں نے رابطہ کیا اور صرف اس حوالے سے وہ اپنا جو ہے وہ کمیشن جو ہے وہ مانگ رہے ہیں۔ ایک بڑا فیصلہ حکومت پاکستان کی جانب سے آیا۔ عمران خان کے مخالفین جو یہ سمجھ رہے تھے کہ براڈ شیٹ کے معاملے کو لے کر شاید وہ عمران خان کو گرا پائیں گے، انہیں کمزور کر پائیں گے، ان کے حوالے سے انہوں نے طرح طرح کی خبریں بھی اڑائیں، سوشل میڈیا کے اوپر اپنے ملازم صحافیوں سے ٹویٹس کرائے، جھوٹی ویڈیوز بھی یوٹیوبرز کے ذریعے شیئر کروائیں، لیکن اس کے باوجود عمران خان نہیں گھبرائے۔ بڑا دلیرانہ فیصلہ کیا وزیر اعظم پاکستان کپتان عمران خان نے، اور یہ جو بات کہی جا رہی تھی کہ شاید براڈ شیٹ کے اس معاملے کے اوپر، کیونکہ پی ٹی آئی کی حکومت بھی شامل ہے بقول ان کے، کیونکہ ابھی نیب کی جانب سے یہ جرمانہ ادا کیا ہے، تو شاید عمران خان بیک فٹ پہ چلے جائیں گے، لیکن عمران خان بیک فٹ پہ نہیں گئے اور انہوں نے انکوائری کمیشن جو ہے وہ بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ آئندہ 45 دن پاکستان کی سیاست کے اندر انتہائی اہم ہیں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ فروری میں جب یہ حکومت اپنی نصف مدت پوری کرے گی تو اس کے اگلے آنے والی جو نصف مدت ہے، جو اگلے 2.5 برس ہیں، اس میں بھی سب سے بڑی خبر جو ہے وہ احتساب کے حوالے سے ہی رہے گی۔ احتساب کا عمل بالکل نہیں رکنے والا اور مزید تیز ہو گیا ہے۔ انہی ویڈیوز کے اندر میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ نیب کے حوالے سے ایک نیا ترمیمی آرڈیننس بھی حکومت پاکستان جو ہے وہ تیار کر رہی ہے، جو کہ سینٹ الیکشن کے جیتنے کے بعد جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر لایا جائے گا۔ شنید یہ بھی ہے کہ اس جے آئی ٹی نے ایک والیوم 10 بھی بنایا تھا، اس والیوم 10 کے حوالے سے طرح طرح کی خبریں اور انکشافات سامنے آئے تھے، لیکن وہ والیوم 10 ابھی تک نہیں کھل سکا۔ عوام جو ہے وہ والیوم 10 کے اندر کیا تفصیلات تھیں، اس کی تفصیلات جاننے سے آج تک جو ہے وہ محروم ہیں۔ ایک بڑا سوال جو ہے پیدا ہو گیا ہے، کیونکہ قابل اور بہادر جج ہیں جسٹس عظمت سعید شیخ، اور پاناما کے معاملے کو وہ اچھی طرح دیکھ چکے ہیں۔ تمام تر تحقیق تفتیش جو ہے وہ جو جے آئی ٹی نے کی تھی اس میں سے گو تھرو ہوئے تھے جسٹس عظمت سعید شیخ، اور بڑی باریک بینی کے ساتھ انہوں نے فیصلہ جو ہے وہ لکھا تھا، اور تمام تر تفصیلات ان کے پاس پہلے سے ہی موجود ہیں۔ اس طرح براڈ شیٹ اسکینڈل جو کہ لنک ہے، براڈ شیٹ اسکینڈل کے اندر بھی 2003 کے اندر ہی کاوے موسوی کا یہ دعویٰ ہے کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے حوالے سے وہ معلومات حاصل کر چکے تھے۔ تو جسٹس عظمت شیخ جن کے پاس بیک گراؤنڈ نالج ہے، اس حوالے سے زیادہ اہم اور بہتر فیصلہ کر سکیں گے۔ تو ناظرین، پاکستانی عوام کے لیے ایک خوش قسمتی کا دور جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، پاکستان کا اچھا وقت آنے والا ہے، کیونکہ کوئی بھی چور اب احتساب سے نہیں بچ سکے گا، اور بلا شبہ دنیا کی کسی کہانی میں یا حقیقت میں ہمیشہ جو آخری فتح ہے جھوٹ کے مقابلے میں وہ سچ کی ہوتی ہے۔ دیکھیے کیا بنتا ہے آئندہ آنے والے 45 دنوں میں۔ جسٹس عظمت سعید شیخ اس انکوائری کمیشن کی سربراہی کریں گے، اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کریں گے۔ آج کی اہم ترین ویڈیو ناظرین، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔